बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात चहारुम के सबक नंबर 19 अदलो इंसाफ को शुरू करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम इस सबक की बुलंदखानी करेंगे, लेकिन सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगी। मेरा सवाल है, अदलो इंसाफ से क्या मुराद है? जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। हकदार को उसका पूरा हक अदा करना अदलो इंसाफ कहलाता है। तो प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 125 पर सबसे पहले हम पढ़ेंगे ख़ास अल्फाज। ख़ास अल्फाज हैं मुहज़्ज़ब, इस्तेहकाम, मुज़म्मत, मशअल राह, अदावत, कुराबत। तो आइए पढ़ते हैं सबक। हकदार को उसका पूरा हक अदा करना अदलो इंसाफ कहलाता है। इंसाफ का उलट जुल्म है। इस्लाम में अदलो इंसाफ पर बहुत जोर दिया गया है। कोई भी मुआशरा उस वक्त तक तरक्की याफ्ता, मुहज़्ज़ब और पुरअमन करार नहीं दिया जा सकता जब तक उस मुआशरे के लोग अदलो इंसाफ पर अमल करने वाले ना हों। तो प्यारे बच्चों, पहले पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि अदलो इंसाफ से क्या मुराद है, यानी कि किसी को उसका पूरा हक देना। हर मुहज़्ज़ब मुआशरा अदलो इंसाफ पर जोर देता है, और हम तो मुसलमान हैं। हमारे मज़हब में तो अदलो इंसाफ पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है। इंसाफ करने की बहुत ज़्यादा ताकीद की गई है। आइए शुरू करते हैं अगला पैराग्राफ। अदलो इंसाफ किसी भी कौम या मुआशरे को इस्तेहकाम अता करता है और उसे बका की ज़मानत देता है। ये बात ज़रूरी है कि अदल और इंसाफ मुआशरे के तमाम अफराद के लिए यकसा हो। ये इंसाफ नहीं कि अगर कोई अमीर आदमी जुर्म करे तो उसे कुछ ना कहा जाए, लेकिन कोई गरीब आदमी जुर्म कर बैठे तो उसे सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। इस्लाम में ऐसे वाक़यात की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की गई है। तो प्यारे बच्चों, इस पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि अदलो इंसाफ से मुआशरा मुस्तहकम होता है, यानी कि मजबूत होता है, और उसकी बका भी इसी में है। लेकिन अदलो इंसाफ का मतलब ये नहीं है कि अमीर को तो छोड़ दिया जाए लेकिन गरीब को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। हमारा मज़हब इस्लाम ऐसी चीज़ के सख्त खिलाफ है कि अमीर को छोड़ दिया जाए और गरीब को सज़ा दी जाए। अगला पैराग्राफ है, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कबीला कुरैश की एक शाख बनु मखजूम की एक औरत फातिमा बिन्नत असवद ने चोरी की। कुरैश की ख्वाहिश थी कि चूँकि इस औरत का ताल्लुक़ एक मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान से है, इसलिए इसका हाथ ना काटा जाए। वो इसे अपनी बदनामी और रुसवाई समझते थे। चुनाचे उन्होंने हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सिफारिशी बनाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में भेजा। हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़ी मुश्किल से राज़ी हुए। कुरैश का ख्याल था कि चूँकि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बहुत अजीज़ रखते हैं, इसलिए हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सिफारिश को रद्द नहीं फरमाएंगे। तो प्यारे बच्चों, इस पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि एक दफ़ा कुरैश के कबीला मखज़ूम, जो कि बड़ा एक मुअज़्ज़ज़ कबीला था, कि एक खातून ने चोरी की। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाथ काटने की सज़ा सुना दी, क्योंकि इस्लाम में चोरी करने वाले का हाथ काटने की सज़ा मुकर्रर की गई है। अहले कुरैश का कहना था कि चूँकि फातिमा एक मुअज़्ज़ज़ कबीले से ताल्लुक़ रखती है, तो ये सज़ा तो उनके कबीले के लिए रुसवाई का सबब बनेगी, बदनामी का सबब बनेगी। तो उन्होंने हज़रत उसामा बिन ज़ैद, जो कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यारे थे, सिफारिशी बनाकर उनके पास भेजा। आपने देखा, हज़रत उसामा जाना नहीं चाहते थे, लेकिन उन्होंने मजबूर करके भेजा। तो आइए देखते हैं फिर इसका अंजाम क्या हुआ। क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उसामा की सिफारिश कबूल कर ली या नहीं? कुरैश के इसरार पर हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुए और कुरैश का मकसद बयान किया। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रावी हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसामा से फरमाया, क्या तू अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदों में से
ایک کے لیے سفارش کرتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوئے اور خطبہ دیا جس میں فرمایا، اے لوگو، تم سے پہلے لوگوں کو اسی بات نے ہلاک کیا کہ ان میں سے جب کوئی عزت والا چوری کرتا تو اسے چھوڑ دیتے، اور جب کوئی کم حیثیت والا چوری کرتا تو اس پر حد قائم کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر فاطمہ بنت اسود کی جگہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس جرم میں گرفتار ہوتی تو میں ان کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ بخاری و مسلم میں یہ حدیث لکھی گئی ہے۔ تو پیارے بچوں، اس پیراگراف میں آپ نے پڑھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت اسامہ کا سفارشی بن کر آنا بہت برا لگا۔ پھر آپ نے خطبہ دیا اور فرمایا کہ تم سے پہلی قومیں بھی اسی لیے ہلاک ہوئیں کیونکہ تب امیروں پر کو چھوڑ دیا جاتا تھا لیکن غریبوں پر حد مقرر کر دی جاتی تھی۔ اور یہاں پیارے بچوں آپ نے دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر فاطمہ بنت اسود کی جگہ پر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس گناہ کی مرتکب ٹھہرتی تو ان کو بھی یہی سزا دی جاتی۔ سبحان اللہ، یہ ہے عدل اور انصاف۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا کے سامنے عدل و انصاف کی وہ روشن مثال قائم فرمائی جو قیامت تک کے لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق عدل و انصاف پر عمل کرنا معاشرے کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے۔ اگر کوئی حاکم ہے تو اسے چاہیے کہ اپنی رعایا کے ساتھ انصاف کرے۔ رعایا کو چاہیے کہ وہ اپنے حق میں وقت کے احکامات کی پابندی کرے۔ اسی طرح مالک کو چاہیے کہ وہ اپنے ملازم کے ساتھ عدل و انصاف سے پیش آئے، اس کی ضروریات کا خیال رکھے اور اس کی محنت کا پورا معاوضہ بر وقت ادا کرے، جبکہ ملازم کا یہ حق ہے کہ وہ نہایت ایمانداری سے اپنے مالک کی خدمت کرے اور اس کے احکامات بجا لائے۔ پیارے بچوں، ہم نے اس پیراگراف میں پڑھا کہ عدل و انصاف پر عمل کرنا ہر فرد کی ذمہ داری ہے۔ اگر حکمران ہے تو اس کا فرض ہے کہ وہ اپنی رعایا کا خیال رکھے، اور رعایا کا بھی یہ فرض ہے کہ وہ حق میں وقت کے احکامات پر عمل پیرا ہو۔ اسی طرح اگر مالک ہے تو وہ اپنے ملازم کی تمام ضروریات کا خیال رکھے، اس کی اجرت اس کو بر وقت ادا کرے، اور اگر ملازم ہے تو اسے بھی چاہیے کہ وہ اپنے فرائض ذمہ داری سے سر انجام دے۔ عام مشاہدہ ہے کہ انسانی معاشرے میں دو چیزیں عدل و انصاف کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں، ایک عداوت یعنی کسی سے دشمنی، اور دوسری قرابت داری یعنی تعلق اور رشتہ داری۔ مطلب یہ کہ کوئی بھی انسان یا تو کسی شخص یا قوم کی دشمنی کی وجہ سے اس کے ساتھ ظلم یا ناانصافی کرتا ہے، یا پھر کسی اپنے رشتہ دار یا عزیز و دوست کی محبت میں اس کے حق میں فیصلہ دیتا ہے۔ اسلام میں ایسا کرنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ اسلام کی نظر میں رشتہ داری اور قرابت بعد میں، جبکہ عدل و انصاف پہلے ہے۔ تو پیارے بچوں، اس پیراگراف میں بھی ہم نے پڑھا کہ عدل و انصاف کو روکنے میں دو چیزیں آ جاتی ہیں، ایک دشمنی اور دوسری قرابت داری۔ اگر آپ کے دل میں کسی کے لیے دشمنی ہے تو بھی آپ انصاف نہیں کر پائیں گے، اور اگر آپ کے دل میں اپنے رشتہ داروں کے لیے محبت ہے تو اس محبت میں بھی آپ انصاف نہیں کر پائیں گے۔ تو اسلام ان دونوں چیزوں کے خلاف ہے کہ دشمنی اور قرابت داری بعد میں، سب سے پہلے عدل اور انصاف۔ صفحہ نمبر 127 پر ہے، جب کسی قوم کے افراد کا مجموعی مزاج عدل و انصاف پر پختہ یقین بن جاتا ہے تو انہیں دنیا میں بھی کامیابی ملتی ہے اور مسلمان ہونے کی صورت میں آخرت میں بھی عظیم اجر و ثواب ملتا ہے۔ اس کے برعکس جو معاشرے عدل و انصاف سے خالی ہو جائیں وہ ذلت کی پستیوں میں جا گرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، کفر کی حکومت تو قائم رہ سکتی ہے لیکن ظلم کی حکومت قائم نہیں رہ سکتی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی کے ہر معاملے میں عدل و انصاف سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے بچوں، اس سبق کے آخری اقتباس میں ہم نے پڑھا کہ اگر ہمارا یقین پختہ ہو جائے عدل و انصاف پر تو پھر معاشرہ پرسکون بن جاتا ہے، اور عدل و انصاف سے کام لینے کے نہ صرف دنیا میں فائدے ہیں بلکہ آخرت میں بھی کامیابی ہے۔ تو پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ اس سبق کو پڑھنے کے بعد آپ ان تمام باتوں پر عمل بھی کریں گے، اور جہاں کہیں ضرورت پڑے آپ عدل و انصاف سے ضرور کام لیں گے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ سبق بہت اچھا لگا ہوگا۔ سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔